बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान की 75 साल तारीख के अंदर पहली बार ऐसा हो रहा है कि किसी हाई कोर्ट के अंदर से किसी शख्स को गिरफ्तार किया गया। और आपको पता है अल-कादिर ट्रस्ट केस के अंदर जो इमरान खान को गिरफ्तार किया गया, इमरान खान का जुर्म क्या है? पाकिस्तान की तारीख में पहली बार किसी सियासतदान को यूनिवर्सिटी के लिए जमीन मुख्तस करने के जुर्म के अंदर गिरफ्तार कर लिया गया है। और हैरान कुन तौर पर अब से थोड़ी देर पहले नैब की जानिब से एक प्रेस रिलीज जारी की गई है और लिखा गया है जी, नैब हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी ने साबिक वजीर आजम इमरान खान को अल-कादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट में बदउनवानी के जुर्म में आज मौरखा 9/5/2023 को हिरासत में ले लिया है। जबकि साबिका वजीर आजम नैब के तलबी नोटिस का कोई खातिर खा जवाब नहीं देते रहे। साबिका वजीर आजम की गिरफ्तारी नैब ऑर्डिनेंस और कानून के ऐन मुताबिक की गई है। अब दूसरे नंबर के ऊपर मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये एक बार फिर जमान पार्क के ऊपर धावा बोल के बुशरा बीबी को भी गिरफ्तार करना चाहते हैं, क्योंकि बुशरा बीबी का नाम भी इस केस के अंदर इन्होंने डाला हुआ है। लेकिन मैं आपको बताना यह चाहता हूं कि अब इनकी गिरफ्तारी चूंकि अदालत के अंदर से हुई है, इमरान खान की गिरफ्तारी अपनी जगह पे है। वो जो हर बार जिनको तौहीन अदालत आ जाती है, जो इमरान खान से बुलाते हैं और इमरान खान को फिर ज़ेबा चौधरी की अदालत में भेजते हैं, आज उनकी अदालत के शीशे तोड़े गए हैं। और फवाद चौधरी के बकौल जी रेंजर्स का कब्जा था हाई कोर्ट के ऊपर। अब उन्होंने किया क्या? उन्होंने सबसे पहले आईजी इस्लामाबाद को बुलाया। आईजी इस्लामाबाद ने बताया जी उनको कोर्ट के अंदर से नहीं किया गया। फिर वहां पे इस्लामाबाद के एडवोकेट जनरल बता रहे जी बार रूम और फलां जो जगह है वो कोर्ट के अंदर नहीं आती। लेकिन अदालत ने ये पूछा कि रेंजर्स किसके मातहत थी, एजेंसी का इस्तेमाल हुआ है, तो मुझे मुतमईन करना होगा कि रेंजर्स इहाते अदालत में किसके अंडर थी। जिसके बाद अब अदालत ने फौरी तौर पे डीजी नैब और प्रोसिक्यूटर जनरल नैब को तलब कर लिया है और उसके साथ सेक्रेटरी दाखिला को भी तलब किया गया है, क्योंकि विफाक का मामला है। पहले इमरान खान का इंतजार किया जा रहा था और चूंकि इमरान खान पेश होने के लिए ही आए थे और इमरान खान की पेशी से पहले इनको गिरफ्तार कर लिया गया। अब वो जो अदालतें इमरान खान के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी करती हैं, अब उनसे पूछा जाना चाहिए कि अब इमरान खान पेशी के लिए आ रहे थे, उनको रेंजर्स ने गिरफ्तार कर लिया है, क्या आप उनको पेश करने का हुक्म देंगे? वहां पे वुकला ने यह कहा है कि जनाब इमरान खान को अदालत में पेश करने का हुक्म दिया जाए। और वहां पे चीफ जस्टिस ने बड़े सख्त रिमार्क्स दिए, जैसे सामिर फारूक साहब ने, उन्होंने कहा है कि ये वुकला के ऊपर और मेरे इदारे के ऊपर हमला है, मैं इसकी तह तक जाऊंगा, ये चीजें ऐसे ही नहीं होंगी। और जरा मैं आपको ये जो बता रहे हैं साहिबान, अब से थोड़ी देर पहले हमें खबर ये आई, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नजीर बट जो जिनको चेयरमैन नैब लगाया गया था, उनके आज दस्तखतों के साथ ये गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे, ये जो वारंट गिरफ्तारी है ये आज के दिन के नहीं है। 1 मई जब मुल्क में आम तातील होती है, उस रोज उस साहब से जो है वो करवाया गया। अब वो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर हैं। इस किस्म के लोग मुख्तलिफ इदारों के अंदर लगाए जाते हैं, आप बहुत समझदार हैं, और छुट्टी के रोज उन्होंने गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई है और ये सारा कुछ हुआ है। अब इस हवाले से ख्वाजा हारिस ने आज ये कहा कि माजरत के साथ आज जो कुछ हुआ है तो इसके साथ विफाक कड़ा है। और चीफ जस्टिस ने कहा अगर नैब वारंट पर अमल रेंजर्स ने किया है तो अब ये विफाक का मामला है। और अब वो कहते हैं जी कानून के मुताबिक अगर कोई आपने कार्रवाई करनी थी तो आप कार्रवाई करते। अब दूसरी जानिब ख्वाजा हारिस से कह रहे हैं कि इमरान खान इसी केस में इसी अदालत में बायोमेट्रिक कराने आए थे जिसमें उन्हें गिरफ्तार किया गया है। ये नहीं हो सकता कि गिरफ्तार कर लिया तो अब बात खत्म हो गई। ख्वाजा हारिस के इस बयान के बाद अदालत में शेम शेम के नारे। मैं आपको बताना चाहता हूं जो विजुअल्स वहां पे आए हैं वो बहुत तकलीफ दे हैं। पाकिस्तान का साबिक वजीर आजम ये डिजर्व नहीं करता। काश इस शख्स का नाम जनरल मुशर्रफ होता, यही रेंजर्स वाले उसकी गाड़ी अदालत के आधे रास्ते से वापस ले जाते। यही हमारे रेंजर्स के जवान मुहाफिज जो हैं उस जनरल मुशर्रफ को मुल्क से बाहर जाने का प्रोटोकॉल भी देते। यही इसका नाम अगर जनरल मुशर्रफ होता तो उसको पाकिस्तान जो कुछ होता, लेकिन इसका ये सिविलियन है इसलिए इसके साथ ये होता हुआ होगा। और फिर उन विजुअल्स के दौरान जो हमें नजर आ रहा है, जिस तरह रेंजर्स वाले इमरान खान को धक्के देते हुए नजर आ रहे हैं, जिस तरह से ये मुल्क का साबिक वजीर आजम ये डिजर्व नहीं करता। और ये जो व्हील चेयर है, ये व्हील चेयर जो है वहां पे कमरा अदालत के अंदर है। इमरान खान की तस्वीर भी आप देख पा रहे होंगे, ये उस वक्त की गिरफ्तारी की तस्वीर है जब इमरान खान बड़े तहम्मुल के साथ हर चीज को देख रहे थे और रेंजर्स के एहलकार जो हैं वो शीशे तोड़ते हुए नजर आ रहे थे। चलिए पाकिस्तान के अंदर ये होना गैर मामूली नहीं है, मामूल में होता है। मुल्क के सिविलियंस के साथ, आम पाकिस्तानियों के साथ यही कुछ होता है। अब प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि अब कैमरा है और कैमरे की आंख से पाकिस्तान सब कुछ
کچھ دیکھ پا رہا ہے جس کی بنیاد کے اوپر چیزیں اب چھپائی نہیں جا سکتی. دوسری جانب ان کے وکلا نے کیا بتایا وہ بتانا آپ کو بہت ضروری ہے. بیرسٹر گوہر نے بتایا کہ عمران خان کی گرفتاری سے قبل ان کے ساتھیوں کی آنکھوں میں سپرے کیا گیا, عمران خان پر گرفتاری کے وقت تشدد کیا گیا, عمران خان کی ویل چیئر چھین کر آنکھوں میں سپرے کیا گیا, پھر سر پر ڈنڈے مارے گئے. ایک اہلکار عمران خان کی زخمی ٹانگ کے اوپر مارا تھا, یہ ان کا وہاں پہ بیان ہے اور انہوں نے یہ اس حوالے سے باتیں کی ہیں. اب یہ بہت خطرناک باتیں ہیں. اور اس کے بعد صورتحال اس سے کیا صورتحال یہ ہے کہ لاہور کے اندر عوام کا جمع غفیر ہے, وہ سڑکوں کے اوپر نکلا ہوا ہے. مختلف شہروں سے خبریں ہیں, راولپنڈی اسلام آباد کے اندر بھی کچھ ایسی صورتحال ہے. میں آپ کو ریڈ زون کی صورتحال بتا دیتا ہوں جو ہمارے جو فہیم اختر ملک دوست ہیں انہوں نے رپورٹ کیا. عمران خان کی گرفتاری کے بعد حکومت اور انتظامیہ خوف زدہ, ریڈ زون کو ہر طرف سے سیل کر دیا گیا ہے, گاڑیوں کو ریڈ زون کے اندر داخلے کی اجازت نہیں دی جا رہی, ریڈ زون کے اندر کام کرنے والے ملازمین کو باہر نکلنے دیا جا رہا ہے, ریڈ زون کے اندر داخلے کے تمام جو راستے ہیں وہ اس وقت مکمل طور پہ بند کر دیے گئے ہیں. اور میں آپ کو صرف یہ بتاؤں, یہ پاکستان کے اندر تو آپ ایک میسج آتا ہے اور وہ فواد چوہدری نے بتا دیا تھا کس لیول کا جو بندہ ہے وہ اس کو کنٹرول پورے میڈیا کو کرتا ہے, مجھے اس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن انٹرنیشنل میڈیا تو رپورٹ کرے گا. بی بی سی نے لائیو کوریج دی ہے, سی این این نے لائیو کوریج دی ہے. میں آپ کے سامنے انٹرنیشنل میڈیا کے بتا دیتا ہوں. الجزیرہ جو ہے وہ کہتے ہیں عمران خان اریسٹڈ, لائیو نیوز دے رہا ہے, ایکس پرائم منسٹر پی ایم ٹیکن انٹو کسٹڈی. بی بی سی نے, رائٹرز نے, اس کے بعد گارڈین, سی این بی سی, واشنگٹن پوسٹ, گلف نیوز, فائنینشل ٹائمز, اسکائی, ایون انڈین میڈیا بھی اس کی کوریج کر رہا ہے. لیکن پاکستان کا میڈیا کوریج نہیں کر سکتا. اور پاکستان کا میڈیا کیا کوریج کر سکتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے, ان چیزوں کو کس طریقے سے. اب دوسری جانب عمران خان کا جو میڈیکل تشکیل ہے, چونکہ ان کو جو میلوڈی آفس ہے وہاں پہ منتقل کیا گیا. پہلے میرے پاس خبریں یہ آئیں کہ ان کو پشاور منتقل کیا جا رہا ہے, ان کا میڈیکل وہاں پہ ہوگا. اب اس بڑے طریقے سے چیزیں کی گئی ہیں. ان کو نیب راولپنڈی نے گرفتار کیا چونکہ وہ اسلام آباد کے اندر نہیں آتا اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جورسڈکشن سے باہر چلا جاتا ہے, لیکن چونکہ ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار کیا گیا تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس کے اوپر عمل درآمد. اب گیم دو چیزیں ہو سکتی ہیں, پہلی لاہور ہائی کورٹ ہے, دوسری سپریم کورٹ ہے. اب عمران خان کو جس طریقے سے اور جس طرح سے عوام نکل رہی ہے, وہ جہاں جہاں جا رہے ہیں, جہاں نعرے لگ رہے ہیں, میں آپ کو بتا نہیں سکتا ان کے نعرے, وہ کہہ رہے ہیں ہم نے کس طرف جانا ہے. پاکستان کا میڈیا بلیک آؤٹ کر رہا ہے, لیکن یہاں پہ صورتحال بہت زیادہ کوئی مناسب نہیں ہے, خراب ہے. اب بتایا گیا ہے جی عمران خان کے میڈیکل بورڈ کے لیے پولی کلینک اسپتال کا جو 7 رکنی میڈیکل بورڈ ہے وہ تشکیل دے دیا گیا. بتایا گیا جی وہ نیب راولپنڈی آفس میں پہنچ گیا ہے, جہاں پہ وہ اس بارے میں اب عمران خان کا میڈیکل کرنے کے بعد وہاں پہ جائے گا. اب یہ سارا کچھ کرنے کے بعد مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے آج کے دن حاصل کیا کیا گیا ہے. عمران خان تو بڑے مطمئن انداز کے اندر جب ان کی گرفتاری کے لیے آئے وہ تو بیٹھے ہوئے تھے, اور میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں اس کا نام عمران خان ہے, وہ مطمئن کر کے آپ کو چھوڑے گا. یہ آپ کے اندر کا خوف ہے جو آپ نے مٹانے کے لیے سمجھا ہے کہ عمران خان کو گرفتار کر کے مسئلہ حل ہو جائے گا. نہیں ہوگا, آپ کی مقبولیت نہیں بڑھے گی. عمران خان کی مقبولیت پھر بھی بڑھے گی, لوگوں کی ہمدردیاں اس کے ساتھ ہیں, اور حکومت جتنی نالائق, دیکھیں یہ کتنا بزدل وزیر اعظم ہے. وزیر اعظم نے آج واپس آنا تھا, چونکہ یہ گرفتاری کا تو انہوں نے پورے, آپ جانتے کون جانتا ہے نیب کتنا کوئی آزاد اور خود مختار ادارہ ہے, تو چیزیں کرنے سے پہلے آج ہی خبر آئی تھی جی شہباز شریف, بلکہ کل آئی کہ شہباز شریف نے لندن میں اپنا 1 روزہ قیام بڑھا دیا ہے. بزدلو سامنا کرو پاکستان کے اندر آ کے, وہ تمہارا سیاسی مخالف ہے, سیاست کے میدان میں تو ہوتا نہیں. آپ جانتے ہیں کل عمران خان نے جلسہ کرنا تھا, اور جلسہ کل مریدکے میں تھا, اور جلسے سے پہلے ان کا یہ اس سے پہلے کہ یہ عوام کے سامنے, لیکن عمران خان کا میسج ہر پاکستانی تک پہنچ چکا ہے. میرے خیال سے یہی بہت سارے لوگوں کو پریشانی ہے. باقی مزید اپڈیٹس آپ کو دوں گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.